अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू स्कूल ऑफ थॉट। आज का टॉपिक आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट टॉपिक हमारा डिजिटल रेवोल्यूशन एंड पाकिस्तान होगा। आउटलाइन है हमारे पास और आउटलाइन के अंदर सबसे पहले इंट्रोडक्शन में मुझे इसकी एक हुक सेंटेंस मिल गई थी तो वो मैंने इसमें ऐड की है। नेक्स्ट हमारे पास है अंडरस्टैंडिंग नेशनल इंटीग्रेशन। नेशनल इंटीग्रेशन होता क्या है? एक इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि नेशनलिज्म और नेशनल इंटीग्रेशन दो फ़र्क चीज़ें हैं। नेशनलिज्म होता है जब आपकी कौमियत इंतहा पसंदी की तरफ चल जाए और आप आलमी सतह के ऊपर सिर्फ अपने इंटरेस्ट को देखो और अपने नेशन को सुपीरियर समझो। जबकि नेशनल इंटीग्रेशन ये होता है कि उसी मुल्क के रहने वाले बशिंदे मिलजुल कर एक कौमियत बन के रहें। हिस्ट्री ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन इन पाकिस्तान ये देखेंगे कि यहाँ पे नेशनल इंटीग्रेशन की क्या सिचुएशन रही है। फिर हमारे पास है रोल ऑफ गुड गवर्नेंस इन नेशनल इंटीग्रेशन। ज़ाहिर है कि पाकिस्तान को इंटीग्रेट करने के लिए ज़रूरी ये है कि यहाँ पे गवर्नेंस अच्छी हो। फिर द गवर्नेंस इन पाकिस्तान एंड डिसइंटीग्रेशन, कि यहाँ पे गवर्नेंस हुई किस किस्म की है जिसकी वजह से यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन है। पहली चीज़ इसमें होगी फ्यूडल कैपिटलिस्ट एंड क्लर्जी हैव डन द इनजस्टिस टू प्रोविंसेस। नेक्स्ट पॉइंट इसमें होगा पॉलिटिशियंस आर प्रोमोटिंग प्रोविंशियलिज्म रादर देन नेशनल इंटीग्रेशन। और फिर इसमें पॉइंट होगा फॉर्मेशन ऑफ न्यू प्रोविंसेस इज अ कार्ड पॉलिटिशियंस प्ले एट इलेक्शंस। बेसिकली हमने गुड गवर्नेंस को कंपेयर कर दिया यहाँ पे कि हमारी गवर्नेंस ख़राब है जो कि डिसइंटीग्रेशन का सबब बन रही है। क्योंकि ये ऐसे थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, हम इसमें खुल के ये नहीं कह सकते कि बनाने चाहिए, हम ये खुल के नहीं कह सकते कि नहीं बनाने चाहिए। ऐसे में हम मॉडरेट चलेंगे कि हम कहेंगे आप बना लें, लेकिन अगर बनाने हैं आपने लैंग्वेज या एथनिसिटी की बेस पे तो वो ना करें। आपने बनाने हैं तो फिर एडमिनिस्ट्रेशन बेटर मैनेजमेंट की बेसिस पे बनाएं। तो पहला पॉइंट इसमें ये रहेगा न्यू प्रोविंसेस इन द कंटेक्स्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड एथनिसिटी। फिर हमारे पास है पार्टीशन ऑफ बंगाल इन 1905 वाज फॉर बेटर एडमिनिस्ट्रेशन। उसी चीज़ को थोड़ा सा उसी बात को तकवीत देने के लिए हमने एग्जाम्पल उठाई अपनी पाक अफेयर्स में से 1905 में जो लॉर्ड कर्जन ने की थी पार्टीशन, उस पर बहस करेंगे थोड़ी सी। फिर हमारे पास होगा एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ स्टेट्स बाय अमेरिका, इंडिया, चाइना एंड सोवियत यूनियन। इन चार मुल्कों को देखेंगे क्योंकि इनके स्टेट्स काफ़ी ज़्यादा है, उसके बाद भी ये लोग बड़ी इकॉनमी है। फिर हमारे पास आएगा डिमांड्स ऑफ प्रोविंसेस आर नॉट फॉर बेटर एडमिनिस्ट्रेशन। अब हम इस चीज़ के ऊपर आएंगे कि इस वक्त जो हमारे सूबे डिमांड कर रहे हैं वो ऑन द बेसिस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन या बेटर लिविंग स्टैंडर्ड्स या मैनेजमेंट नहीं है, वो बेसिकली ऑन द बेसिस ऑफ लैंग्वेज, और हकीकत भी यही है। हज़ारा प्रोविंस फ्रॉम केपीके, सराइकी एंड बहावलपुर प्रोविंस और पंजाब। नेक्स्ट इसमें हमारे पास कराची उर्दू स्पीकिंग प्रोविंस फ्रॉम सिंध, पश्तून बेल्ट फ्रॉम बलोचिस्तान एंड फाटाज डिमांड सेटिस्फाई बाय अ मर्जर। अब ये सारे पश्तून बेल्ट को छोड़ के बाकी तकरीबन सारे जो हैं वो सूबा मांग रहे हैं। कराची ये चाहता है कि हमें एक सूबा बना दिया जाए। फाटा जो है वो कहते थे कि हमें सूबा बना दिया जाए, लेकिन उसे केपीके के साथ जम कर दिया गया। तो इन चीज़ों पे बहस करेंगे कि ये लोग लैंग्वेज की बेस पे चाहते हैं। हमने लैंग्वेज की बेस पे नहीं जाना, हमने एडमिनिस्ट्रेशन और जाना है मैनेजमेंट की बेस पे। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास होगा एडवांटेजेस का, या आप उसे द ब्राइट साइड ऑफ मेकिंग न्यू प्रोविंसेस फॉर नेशनल इंटीग्रेशन भी लिख सकते हैं। ज़ाहिर जब नए सूबे बनेंगे तो लोगों को, प्रोविंसेस को और हमारे मुल्क को कुछ ना कुछ फ़ायदे तो होंगे ना, वो सारे फ़ायदे हम यहाँ पे बयान करेंगे। फिर हमारे पास आएगी द डार्क साइड या डिसएडवांटेजेस ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन इफ़ नॉट मैनेज्ड विद गुड गवर्नेंस। हम नए सूबे भी बना लेते हैं, गुड गवर्नेंस नहीं कर पाते, तब हमें क्या नुकसान होंगे नेशनल इंटीग्रेशन में, वो डिस्कस होंगे। द वे फॉरवर्ड, द वे फॉरवर्ड में दो चीज़ें हैं। अभी तक मैंने इसके अंदर टॉपिक में 18th अमेंडमेंट का कोई जिक्र नहीं किया, क्योंकि वो एक बहुत वास्ट टॉपिक है। मैं 18th अमेंडमेंट को अलहदा एक लेक्चर के अंदर आपको एक्सप्लेन करूँगा और फिर आपको बता दूंगा कि आप इसमें या किसी भी ऐसे में उसको किस तरह यूज़ करें, क्योंकि उसका नॉलेज होना ज़रूरी है। सेकेंडली, कुछ लोग कुछ मॉडल उठा के, जैसे स्विट्ज़रलैंड का मॉडल उठा के कह देते हैं कि आप इस तर्ज पे चला लें, लेकिन अगर आप कोई ऐसा मॉडल उठा रहे हैं और आप उसे अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये मामला, ये टॉपिक अभी तक अंडर रिव्यू है, अंडर डिस्कशन है, अंडर डिबेट है, अंडर रिसर्च है। लिहाजा हम अपने तौर पे आलम बनने की कोशिश नहीं करेंगे। यहाँ पे हम इसको जनरल चलाएंगे। वे फॉरवर्ड को हम बताएंगे कि आप नए प्रोविंसेस ज़रूर बनाएं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन की बेसिस पे बनाएं।
ایکول ڈسٹریبیوشن آف ریسورسز رکھیں, ایکول اکنامک ڈیولپمنٹ کریں اپنے صوبوں کی. دیکھیں اگر ایک بات ہے, آپ کے ملک کے اندر خوشحالی ہے, لوگوں کو غربت میں نہیں رہنا پڑا, وہ اپنے سارے معاملات اچھے سے حل کر رہے ہیں, تو کبھی بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ریلیجن ایک بہت امپورٹنٹ بانڈ ہوتا ہے آپ کو جوڑ کے رکھنے میں, لیکن اگر آپ کی جیب خالی ہے نا, تو کہیں نہ کہیں آپ کو نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے اس کا. ڈسپینسیشن آف جسٹس ٹو پروونسز اینڈ انڈیویجول. یہاں پہ یہ دیکھا جائے گا کہ کچھ الزامات ہیں پنجاب کے اوپر. بیسیکلی وہ پنجاب پہ نہیں ہونے چاہیے, وہ پولیٹیشنز پہ ہونے چاہیے, کیونکہ مینیج کرنے والے تو پولیٹیشنز ہی ہیں. تو ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ پروونسز اور انڈیویجولز کو جب آپ جسٹس دیں گے تب بھی کافی حد تک آپ کے معاملات صحیح ہو جائیں گے. گڈ گورننس آف پاکستان از ریکوائرڈ, ڈسکشن ہوگا اس کے اوپر. پھر ہم ڈسکس کریں گے بینگ اے فیوڈل کیپٹلسٹ اور کلرجی از ناٹ اے میرٹ. آپ دیکھیں کہ ہماری پارلیمنٹ کے اندر یہی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کا کوئی میرٹ نہیں ہے, پیسے ہیں, پہنچ جاتے ہیں پارلیمنٹ میں, لا میکنگ کرتے ہیں. اس پہ ڈسکشن کریں گے. پھر اویئرنیس کمپینس تھرو میڈیا. کچھ لوگ ایجوکیشن لکھتے ہیں, لیکن ایجوکیشن لکھنے سے بہتر ہے آپ اویئرنیس کمپینس تھرو میڈیا لکھ دیں. اور اس کے اندر سب سے اچھا کنٹیکس میں آپ کو بتاتا ہوں, اوٹومن امپائر کا ریوائول یا اوٹومن امپائر کی اہمیت دوبارہ نہ صرف اپنے ملک کو دکھانے کے لیے بلکہ پوری دنیا کو دکھانے کے لیے ایک بہت اچھا سٹیپ آپ نے لیا ہوا ہے, ٹرکی نے لیا ہوا ہے. وہ اویئرنیس کمپین بھی ہے پلس وہ ایک سیریل بھی ہے. آپ سمجھ گئے ہوں گے میں کس کی بات کر رہا ہوں. پروموشن آف نیشنل انٹرسٹ رادر دین پروونشل. اب اس کے اندر بات یہ ہے کہ ہمیں قومیت کی بات کرنی چاہیے, صوبائیت کی نہیں. قوم پرستی ایک علیحدہ چیز ہے, قومیت ایک علیحدہ چیز ہے. ان دونوں میں ڈفرینس یعنی نیشنلزم اور نیشنل انٹرسٹ میں, یہ نیشنل انٹیگریشن میں فرق ہے. تو ہم یہ بات اس میں ڈسکس کریں گے اور لاسٹ میں ہم ڈسکس کریں گے کنکلوژن. اس ٹاپک کے انٹروڈکشن کا ہوک سینٹینس ہمارے قائد اعظم کے کہے ہوئے الفاظ ہیں. تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ وی آر ناؤ آل پاکستانیز ناٹ بلوچیز, پٹھانس, سندھیز, بنگالیز, پنجابیز اینڈ سو آن, اینڈ ایز پاکستانیز وی مسٹ فیل, بہیو اینڈ ایکٹ, وی شوڈ بی پراؤڈ ٹو بی نون ایز پاکستانی اینڈ نتھنگ ایلس. قائد اعظم نے یہ کہا تھا کہ ہم اب پاکستانیز ہیں, ہم نہ بلوچی ہیں, نہ پٹھان ہیں, نہ سندھی ہیں, نہ بنگالی, اور ہمیں اس چیز کا فخر ہونا چاہیے اور ہمیں ایسے ہی کام کرنا چاہیے. یہ انہوں نے سیوک سینٹر میں 1948 جولائی 5 میں کہا تھا. قائد wanted to unite the Muslims of the subcontinent under the flag of Pakistan and integrate a nation. National integration proves to be a great help in social, economic and political development. قائد ہمیں جو برے صغیر کے مسلمان کو تو ایک جھنڈے کے نیچے انٹیگریٹ کرنا چاہتے تھے جو پاکستان کا جھنڈا ہوگا. اب اس میں بات یہ فردر کہ نیشنل انٹیگریشن سوشل, اکنامک اور پولیٹیکل ڈیولپمنٹ میں آپ کو ہیلپ کرتی ہے. اٹ ایڈوکیٹس پولیٹیکل اسٹیبلٹی اینڈ اکنامک ڈیولپمنٹ, کریٹس اے سینس آف لائلٹی, ایریڈیکیٹس کرپشن, پروموٹ جسٹس اینڈ ایلیمینیٹ ایکویلٹی. یہ ٹوٹل 3-4 لائنیں جنرل ہیں جس میں ہم نے بتایا کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہوگی, اکنامک ڈیولپمنٹ ہوگی, لائلٹی ہوگی, کرپشن ختم ہو جائے گی اور جسٹس ہوگا. یہ سارا کچھ بتا دیا. پھر لکھا اٹ وڈنٹ بی این ایگزیجریشن ٹو سے دیٹ نیشنل انٹرسٹ از دا آکسیجن آف سوسائٹی. ایک آکسیجن کی طرح کام کرتی ہے آپ کی نیشنل انٹیگریشن آپ کے ملک کے لیے, وداؤٹ وچ اے نیشن کین ناٹ سروائیو. پاکستان از ہوم ٹو پیپل ود ڈائیورس کلچرز, لینگویج, ریلیجنس اینڈ ایتھنیسٹی. ابھی تک ہم نے ساری تھوڑی سی جنرل بات کی اور اس کے بعد ہم نے ہک سینٹینس مینشن کر دیا, اور اب ہم اسپیسیفک پاکستان کی طرف آ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر کلچرز بھی مختلف ہیں, لینگویجز بھی مختلف ہیں, ریلیجنز بھی ہیں اور ایتھنیسٹی بھی ہے. نیکسٹ اس میں ہمارے پاس انٹروڈکشن یہ بھی چل رہا ہے, اور انٹروڈکشن میں ہم نے لکھا کہ انفارچونیٹلی ان پاکستان وی ہیو فیلڈ ٹو انڈرسٹینڈ the words of قائد. The provinces want to separate themselves from the present provinces and form new provinces based on ethnicity and language rather than administration and better management. National integration should be achieved through assimilation policy and unity in diversity. لکھا کہ ہم قائد کے الفاظ بھول گئے, پلس اب یہ کہ ہمارے پروونسز الگ ہونا چاہتے ہیں آن دا بیس آف ایتھنیسٹی, جس وہ ایتھنک گروپ سے بلونگ کرتے ہیں, جس کمیونٹی سے بلونگ کرتے ہیں, جس صوبے سے بلونگ کرتے ہیں, جس لینگویج کو وہ بولتے ہیں, اس کی بیسس پہ وہ الگ ہونا چاہتے ہیں, نہ کہ وہ ایڈمنسٹریشن کی بیسس پہ الگ ہوں. اور یہ بھی لکھا کہ نیشنل انٹیگریشن کو ہمیں اچیو کرنا چاہیے ایک اسیمولیشن پالیسی کے تھرو, اور یونٹی ہمیں اسی ڈائیورسٹی کے ساتھ لانی ہے. خوبصورتی اس چیز میں یہ ہے کہ ہم ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے یونٹی لائیں, نہ کہ یہ ہے کہ ہم کسی چیز کو کامن آئیڈینٹیفائی کریں. جیسے ریلیجن ہم سب کا کامن ہے اسلام, تو ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کیے بغیر ان ڈفرینسز کی بیس پہ یونٹی لائیں.
पैरा नंबर 1 है हमारे पास अंडरस्टैंडिंग नेशनल इंटीग्रेशन। नेशनल इंटीग्रेशन होती क्या है वो डिस्कस करेंगे सबसे पहले। द लिटरल मीनिंग ऑफ इंटीग्रेशन इज व्हेन डिस्क्रीट पार्ट्स आर यूनाइटेड एज अ सिंगल होल और व्हेन स्कैटर्ड पार्ट्स ऑफ एनीथिंग आर यूनाइटेड एंड ट्रांसफॉर्म्ड इनटू अ सिंगल एंटिटी। जब मुख्तलिफ हिस्से जुड़ के एक चीज़ बन जाए तो उसे इंटीग्रेशन कहते हैं। In political context, however, integration is a process through which different groups and classes are united into one community which represent itself as one nation. लेकिन अगर सियासी कंटेक्स्ट में देखा जाए, जब मुख्तलिफ हिस्से मुख्तलिफ लोग मिल के एक कंप्लीट होल बन जाएं, तब उसे एक नेशन का नाम दिया जाता है। हम पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, केपी को जोड़ के पाकिस्तान बनाते हैं। तो ये इसमें बताया गया कि नेशनल इंटीग्रेशन और इंटीग्रेशन क्या चीज़ है। फर्दर बताया हमने कि देयर आर 4 टाइप्स ऑफ इंटीग्रेशन: टेरिटोरियल, नेशनल, वैल्यूड एंड मास लीड। 4 इंटीग्रेशन वाजे कर दी कौन सी हैं। फिर बताया कि हाउएवर नेशनल इंटीग्रेशन इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ देम। इट इज़ एन एक्सीलेंट फॉर्म ऑफ इंटीग्रेशन बिकॉज व्हेन अ सोसाइटी बिकम्स इंटीग्रेटेड it means it has achieved the other 3 types of integration. Thus it can be said that integration and national integration are synonymous. हमने ये बयान किया कि अगर हम नेशनल इंटीग्रेशन अचीव कर लेते हैं तो बाकी 3 जो टाइप्स हैं हम वो ऑटोमेटिकली अचीव कर लेंगे। सबसे इम्पोर्टेंट इसमें नेशनल इंटीग्रेशन है, और इंटीग्रेशन और नेशनल इंटीग्रेशन वो सिनोनिमस हैं, एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। एक सिंपल सी एग्जांपल है हमारी बॉडी की। अगर बॉडी के किसी पार्ट में दर्द है, लेट्स सपोज यू हैव अ हेडेक, क्या मसला होगा आपको? पूरी बॉडी डिस्टर्ब रहेगी। इसी तरह अगर किसी सूबे के अंदर मसला है किसी भी किस्म का, जैसे हमारे बलूचिस्तान के अंदर है, वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है इंडियंस की, तो या हमारे फाटा में रही है, तब मसले मसाइल जो होंगे वो पूरे मुल्क को बर्दाश्त करने पड़ेंगे, और हमने किए भी। उसके लिए ज़रूरी ये होता है कि वो पार्ट्स जो हैं हम लोग खुद मिलजुल के रहें। नेक्स्ट है पैरा 2। पैरा 2 के अंदर हिस्ट्री ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन पे बात करेंगे कि वो पाकिस्तान में किस तरह रही है। इन पाकिस्तान, in case of Pakistan, unfortunately, after the assassination of country's first Prime Minister Liaquat Ali Khan, West Pakistan dominated military bureaucratic elite along with the feudal class and clergy began to propagate the notion of strong center and use religion to integrate the diverse provinces of the country artificially. लियाकत अली खान साहब की शहादत के बाद वेस्ट पाकिस्तान में हमें बड़े अच्छे से पता है कि मिलिट्री ब्यूरोक्रेटिक जो एलीट है वो आके बैठ गई थी। उनका साथ दिया फ्यूडल्स ने, उसके अलावा जो हमारे मुल्क के उलमाए हैं और उलमाए कराम हैं उन्होंने। तो मसला ये हुआ कि उन्होंने कोशिश की कि हम रिलीजन के थ्रू जिस तरह जोड़ा था पाकिस्तान, इसी तरह हम अभी भी इसको जोड़े रखेंगे, लेकिन वो एक आर्टिफिशियल तरीका था। लेकिन सिर्फ रिलीजन बॉन्ड नहीं होता, और भी बहुत सारे बॉन्ड होते हैं, वो आगे डिस्कस करते हैं। रिलीजन विच वाज द बॉन्ड ट्राइंग टू इंटीग्रेट द इन्फेंट स्टेट बिकेम वीक as economic and political exploitation of majority provinces of East Pakistan and smaller provinces of West Pakistan under the system of one unit unleashed the process of ethnic and lingual nationalism. हमने उनको कोशिश की कि हम मज़हब की बुनियाद पे जोड़े रखें, लेकिन हमने उनके जो माशी और सियासी हकूक़ हैं उनको दबा लिया, उनकी एक्सप्लॉयटेशन की। अगर हम बात करें कि पंजाब ने की तो ये ज़्यादती होगी। पॉलिटिकल जो आपकी एलीट है, चाहे वो डेमोक्रेटिक हो, चाहे वो ब्यूरोक्रेटिक हो, चाहे वो मिलिट्री की हो, ये उन्होंने ज़्यादती की है। पंजाबियों ने नहीं की, सिंधियों ने नहीं की, केपी के ने नहीं की, बलूचिस्तान ने नहीं की, जो इसको गवर्न कर रहे हैं उन्होंने की है। अब आगे हमने लिखा कि रिलीजन अलोन कैन नॉट बी अ बाइंडिंग फोर्स टू इंटीग्रेट द सिमिलर पीपल ऑफ अ कंट्री एज अ नेशन। सिर्फ मज़हब वजह नहीं बन सकती कि आप किसी को जोड़े रखें। एक सिंपल सी मिसाल मैं आपको ये दूंगा। बहन भाइयों के तनाज़े या भाइयों भाइयों के तनाज़े हो जाते हैं जायदाद को लेके, और सारी ज़िंदगी का जीना मरना ख़त्म भी हो जाता है, हर सूबे में हर जगह पे हो जाता है। तो आप देखते हैं कि वो क्या है, बेसिकली वो इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन है। जिसके पास ज़्यादा हिस्सा चला गया या जिसने हक दबा लिया, गलती या जुल्म तो उसने किया ना। तो यही मुल्कों के अंदर सूबों के साथ हुआ हमारे, जो कि हमने नहीं किया, हमारे जो गवर्न करने वाले लोग थे, हमारे जो हुक्मरान थे, उन्होंने किया। 3 के अंदर हम डिस्कस करेंगे रोल ऑफ गुड गवर्नेंस नेशनल इंटीग्रेशन में कितना ज़्यादा है। नेशनल इंटीग्रेशन कैन नॉट बी आर्टिफिशियली क्रिएटेड बट इट इवॉल्व्स एज अ रिजल्ट ऑफ गुड गवर्नेंस विच इज़ अ प्रोसेस ऑफ सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस अलॉन्ग विद डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल प्लूरलिज्म।
ہم آرٹیفیشلی نیشنل انٹیگریشن نہیں کریٹ کر سکتے. کسی کے دل میں اگر یہ ہے کہ اس نے میرا حق کھایا ہے, آپ کیسے اس کو کہہ سکتے ہیں چلو چھوڑو اسلامی بھائی ہے؟ ایسے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, ہوتا کیا ہے کہ جب آپ کسی کا حق دباتے ہیں تب وہ مسئلہ کرتا ہے. اور گڈ گورننس جو ہے وہ ان اٹ سیلف ایک پروسیس ہے جس کے اندر آپ سوشل اینڈ اکنامک جسٹس بھی کریں اور پولیٹیکل جسٹس بھی کریں. لوگوں کو جب ان کے حقوق ملیں گے, صوبوں کو جب ان کے حقوق ملیں گے, تو وہ کسی کو کیوں تکلیف دیں گے؟ وہ اپنے زندگی کے ساتھ خوش رہیں گے, بلکہ وہ اچھے سے جڑ کے آپ کے ساتھ کام کریں گے. Cultural, lingual and religious variations exist in many countries of the world, but it is wise and prudent leadership that provides a sense of participation, opportunities for progress and development to every individual and every province. ہر ملک میں مسئلہ ہوتا ہے کلچر کا, زبان کا, ریلیجس کا. دیکھیں ہر ملک کے اندر بہت سارے کلچرز بھی ہیں, زبانیں بھی مختلف بولی جاتی ہیں اور مختلف مذاہب بھی ہیں. اس کے باوجود وہ لوگ نیشنلی انٹیگریٹڈ کیوں ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ ان کی لیڈرشپ اچھی ہے, وہ ان کو ایکول اپرچونٹیز دے رہے ہیں, کوئی میجورٹی کوئی منورٹی کا کنسیپٹ نہیں ہے, لہٰذا وہ لوگ اچھا کام کرتے ہیں. ڈیولپمنٹ انڈیویجول کی بھی ہوتی ہے, ان کے پروونس کی بھی ہوتی ہے, اور الٹیمیٹلی ان کے ملک کی بھی ہوتی ہے. ڈیموکریسی, دا رول آف لا, the justice system and good governance, which should have been the essence of the new state of Pakistan, went into oblivion. جمہوریت, قانون کی بالادستی, اکنامک جسٹس سسٹم اور گڈ گورننس جو ہونی چاہیے تھی وہ پاکستان میں ہوئی ہی نہیں. Democracy became the first casualty because of the military bureaucratic nexus to the seize the power through unconstitutional means. سب سے پہلا ظلم تو ہمارے ملک میں یہ ہوا کہ جمہوریت کا گلا گھونٹا گیا. ملٹری بیوروکریٹک نیکسس نے, جو لیڈرز آئے تھے آپ اچھے سے جانتے ہیں وہ کون ہیں, انہوں نے سب سے پہلے تو جمہوریت کا گلا گھونٹا, انکانسٹیٹیوشنل کام کیے. ظاہر ہے کہ جب بنیاد میں یہ کچھ ہو گیا تو پھر باقی ساروں کو بھی موقع ملتے رہے وقتاً فوقتاً جو ہے وہ مارشل لا لگانے کی. بیک ٹو بیک دا امپوزیشن آف مارشل لا اینڈ ملٹری ٹیک اوور ڈمنشڈ ہوپس ٹو ٹرانسفارم پاکستان ایز اے وائبل نیشن اسٹیٹ. میجر ریزن ہم نے کچھ حد تک یہ بھی بیان کی کہ مارشل لا بھی ایک وجہ رہی کہ نیشنل انٹیگریٹ آپ نہیں کر سکے اپنے ملک کو. پیرا 4 میں ہمارے پاس ہے دا گورننس ان پاکستان اینڈ انٹیگریشن. ہم نے یہ تو کچھ حد تک بتا دیا کہ ملٹری بیوروکریٹک ہسٹری میں جو ہے وہ مسئلہ کرتے رہے, لیکن ہم بات ان لوگوں پہ کریں گے جو جمہوری ہیں. فیوڈل, کیپٹلسٹ اینڈ کلرجی ہیو ڈن دا انجسٹسز ٹو پروونسز. Although Pakistan is a democratic country, yet the parliamentarians are not democratic. بے شک ہمارا ملک جمہوری ہے لیکن ہمارے لوگ جمہوری نہیں ہیں. Equal opportunities are not available for the people of the Pakistan to become a member of the parliament and serve his her country. یہاں پہ تو اس چیز کا بھی حق موجود نہیں ہے کہ آپ ایکویلٹی کی بیس پہ جا کے پارلیمنٹ کے لیے کمپلیٹ کر سکو. ہوتا کیا ہے جب الیکشنز آتے ہیں, جس کے پاس اثق و رسوخ ہے, طاقت ہے, پیسہ ہے, اس کے مقابلے میں اگر کوئی کمزور آدمی کھڑا ہو جائے تو سب سے پہلے تو اسے ڈراتے ہیں, دھمکاتے ہیں, پھر بٹھا دیتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ اکنامک جسٹس ہے یا یہ پولیٹیکل جسٹس ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے. The feudal families of Sindh, Balochistan and South Punjab inherit their generations the seat of parliament. سندھ کے اندر اگر ہم دیکھیں تو صرف ایک پارٹی رول کر رہی ہے, بلوچستان میں بھی ایسے ہی ہے. ساؤتھ پنجاب کے اندر بہت سارے مختوم موجود ہیں, وہ اپنی جنریشنز کو اس چیز کا حق دیتے ہیں, اپنے بچوں کو اس چیز کا حق دیتے ہیں کہ ہمارے مرنے کے بعد آپ ہی نیکسٹ MNA ہیں یا آپ ہی نیکسٹ منسٹر ہیں. Similar is the case with the industrialist and capitalist of Punjab and with the clergy of KPK. میں نے ان کو تھوڑوں کو نا bifurcate کر دیا ہے. کلرجی کو میں لے آیا ہوں اسپیسیفکلی KPK میں, اور جو ہمارے فیوڈلز ہیں ان کو میں نے رکھا ہے سندھ, بلوچستان اور ساؤتھ پنجاب میں. انڈسٹریلسٹ اور کیپٹلسٹ کو میں صرف پنجاب میں بات کروں گا. اگر آپ بات کریں یہاں پہ PMLN کی تو وہ کون لوگ ہیں؟ انڈسٹریلسٹ ہیں, کیپٹلسٹ ہیں. اگر آپ کلرجی کی بات کریں تو آپ جانتے ہیں KPK میں کون کون سی پارٹیز ہیں. تھوڑا سا اس کو میں نے بائفرکیٹ کر دیا بجائے اس کے کہ میں سب کو ایک ساتھ کر دیتا. They have a strong influence in their regions and they change their political alliances upon the installation of a new government to remain a part of parliament and government. ان کا اسٹرانگ انفلوئنس ہے. اگر آپ کسی بھی علاقے میں جائیں تو ایسا کبھی ہوا نہیں ہے کہ تاریخ میں کوئی ایک مخدوم نہیں جیتے گا تو دوسرا مخدوم جیت جائے گا, دوسرا نہیں جیتے گا تو تیسرا ضرور جیت جائے گا, لیکن جیتیں گے وہی, کوئی عام بندہ نہیں جیتے گا. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ان کا انفلوئنس ہی بہت زیادہ, انہیں پتا ہے کہ ہمارا ووٹ بینک کنفرم ہے. کچھ اگر آپ کو یاد پڑتا ہو 2018 کے الیکشن کے دوران ایک ویڈیو چل رہی تھی جس کے اندر بلوچ کا, آئی ڈو ناٹ ریممبر کہ وہ بندہ کون تھا, کوئی مشہور بندہ تھا, وہ گیا تھا ووٹ مانگنے تو ایک دو بندوں نے کوسچن کیا تھا
کویسچن کرنا ہمارا رائٹ ہے، اور اس بندے نے ان کو بہت شرمندہ کیا تھا. مجھے ایگزیکٹ سینیریو اب یاد نہیں ہے، لیکن وہ ویڈیو میں نے دیکھی تھی. میں اس ویڈیو کا ذکر نہیں کروں گا. کہیں پہ بھی آپ نے اپنے ایگزام کے اندر کسی وائرل ویڈیو کا یا ویڈیو کا ذکر نہیں کرنا. وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے آپ کے پیپر کے اوپر. میں جسٹ آپ کو ایکسپلین کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ ہوتا کیا ہے. نیکسٹ اس کے اندر ہے دے ہیو اے اسٹرانگ انفلوئنس ان دی ریجن. ہاں، وہ لوگ اپنی الائنسز بدلتے رہتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پارٹی سے نکلتے ہیں دوسرے میں چلے جاتے ہیں، دوسری سے نکلتے ہیں تیسرے میں چلے جاتے ہیں، اور وہ بھانپ لیتے ہیں کہ نیکسٹ گورنمنٹ کس کی آنے والی ہے. تو وہ لہٰذا وہ پارلیمنٹ کا بھی حصہ رہتے ہیں اور ہمیشہ گورنمنٹ کا بھی حصہ رہتے ہیں. سچ پولیٹیشینز آر ان میجورٹی، اور یہ لوگ اکثریت میں ہیں. اینڈ دے آر پروموٹنگ دا سینٹیمنٹس آف پروونشلزم بیسڈ آن دیئر ول، ایتھنیسٹی اینڈ لینگویج، اینڈ آر اوائڈنگ دا کاز آف نیشنل انٹیگریشن. وہی لوگ ہیں جو کہ بھڑکا رہے ہیں پروونشلزم کو، ایتھنیسٹی کو، لینگویج کو، اور نہ کہ نیشنل انٹیگریشن کو. انہیں نیشنل انٹیگریشن کو پروموٹ کرنا چاہیے. دیکھیں، ایک حکمران کا کام یہ ہے کہ وہ اچھے سے اپنے ملک کو چلائے یا اپنے صوبے کو یا اپنے علاقے کو چلائے. اس کا یہ کام نہیں ہے کہ باقی ملک، باقی صوبوں کے ساتھ یا باقی ریجنز یا سٹیز کے ساتھ کوئی تضاد پیدا کر لے اور ان کے ساتھ مسئلے مسائل کرے. یہ بالکل غلط ہے. پیرا نمبر 5 ہے اور اس کے اندر ہے پولیٹیشینز آر پروموٹنگ پروونشلزم رادر دین نیشنل انٹیگریشن. وہاں پہ صرف بات کی کہ پروونشلزم پروموٹ کر رہے ہیں. یہاں پہ بتائیں گے کس طرح کر رہے ہیں. In a democratic state, the will of people should prevail, but in Pakistan, the intention of political parties is imposed. جمہوریت میں ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ جانتے ہیں جمہوریت کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ the government of people, for people, by people. ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہاں پہ لوگوں کی ول نہیں چلتی. جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یا پولیٹیکل لوگ ہیں ان کی ول امپوز کی جاتی ہے، تھوپی جاتی ہے ہم کے اوپر. The well-known political parties leaders have been found to focus on provincialism by igniting the provincial sentiment instead of national cause. یہ لوگ provincialism کو پروموٹ کرتے ہیں، provincial sentiments کو جو ہے وہ ہوا دیتے ہیں، اس کو جلتی پہ تیڑ چھڑکنے والا کام کرتے ہیں. And its sole purpose is political gains. اور اس کا مقصد صرف اتنا ہوتا ہے کہ وہ پارلیمنٹ تک پہنچ جائیں، وہ MNA بن جائیں، وہ منسٹر بن جائیں، یا وہ اپنی حکومت قائم کر لیں. فار انسٹنس اگر مثال دوں تو میں بات کروں گا the Great Party of Punjab. Great Party of Punjab, PMLN, and in the past, its political leader Nawaz Sharif used to chant, "Wake up Punjabis, your turbans have been stained." And the PPP co-chairman chants, "We shall prefer to die but won't give away the province of Sindh." نواز شریف صاحب کی ایک کوئی اگر آپ پرانی تقریریں اٹھا کے دیکھیں 90s کی، تو وہ ایک نعرہ لگاتے تھے جس طرح بھی انہوں نے پیچھے لگایا تھا نا، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو بتانا چاہتا ہوں. انہوں نے تب یہ نعرہ لگایا تھا، جاگ پنجابی جاگ، تیری پگ نو لگ گیا داغ. اس کا مطلب یہ ہے کہ پنجابیوں آپ اٹھیں، آپ کی جو دستار ہے یا ٹربنز ہیں ان کو داغ لگا دیا. اب ایک سوچنے والی بات ہے، آرگیومنٹ میں نیچے میں ایکسپلین کروں گا وہ کیا ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں، انہوں نے بھی کچھ عرصہ پہلے یہ نعرہ لگایا تھا کہ مرسوں مرسوں سندھ نہ دیسوں، کہ میں مر جاؤں گا میں سندھ نہیں دوں گا. تو اب آپ خود سوچیں کہ سندھ وہ کیوں نہیں دیں گے. وہی ہم آرگومنٹ کرنے لگے ہیں. ایز آرڈینری سٹیزنز آف پاکستان وی مسٹ آبزرو دیٹ واز دیر ریئلی اے اسٹین آن دا پنجابی ٹربنز اور واز اٹ میئرلی سیلف پروموشن ٹو سیکیور دا سیٹس ان پارلیمنٹ. ایک عام آدمی کی حیثیت سے اگر ہم سوچیں تو کیا پنجابیوں کے سر پہ لگے جو دستار ہیں ان میں واقعی کوئی داغ تھا، یا کہ یہ جسٹ ایک پولیٹیکل ایجنڈا تھا یا ایک سیلف پروموشن تھی کہ وہ سیٹ سیکیور کر سکے. Secondly, why would one die for the sin and not provide it to some other party in case the party has been mandated by the people to manage the governance of the province? اور دوسری بات یہ کہ سندھ کے لیے مر کیوں جائیں گے اگر لوگ ہی نہیں یہ چاہتے یا لوگ ہی آپ کو مینڈیٹ نہیں دیتے اور کسی اور کو مینڈیٹ دیتے ہیں کہ وہ آ کے گورن کریں سندھ کو، تو آپ کا مرنا کوئی ضروری تو نہیں ہے اس کام میں. آپ مرنا پریفر کرتے ہیں، آپ اپنی صدارت یا اپنی جو ہے پاور اسے چھوڑنے کو تیار نہیں ہے. اگر ہم بات کریں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی، تو ان کا ایک بہت مشہور واقعہ یہ بھی ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ میری کرسی بہت مضبوط ہے. اب آپ دیکھیں ان کی کرسی کتنی مضبوط رہی تھی کہ کیا کیا ہوا ان کے ساتھ. نیکسٹ یہ ہے کہ ہم نے اچھا اب ایک چیز میں آپ کو مزید بتانا چاہتا ہوں. یہ پہلے ہم نے تھوڑے سے فیکٹس بیان کیے، آگے ہم نے ایز اے آرڈینری سے لے کے
ये प्रोविंस का जहाँ क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, यहाँ तक हमने आर्ग्यूमेंट किया, लेकिन हद दर्जे ये एक इमोशनल आर्ग्यूमेंट है, और मैं आपको रिकमेंड ये करूँगा कि आपने इमोशनल आर्ग्यूमेंट नहीं करने जब तक आप उसे अच्छे से डाल ना ले। असल में होता ये है कि सिर्फ लफ्ज़ों का हेर फेर से ना आपकी बात भी बन जाती है, बिगड़ भी जाती है। मैंने यहाँ तक लिखा इमोशनल है, उसको बैलेंस करने के लिए मैंने आगे लिखा सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान एंड केपी के बिलोंग टू पाकिस्तान एंड नॉट टू एनी पॉलिटिकल पार्टी। के जो उन्होंने कहा ना कि मैं सिंध दे दूंगा, सिंध नहीं दूंगा मर जाऊंगा, उसको बैलेंस करके अगर मैं सिर्फ सिंध भी लिखूं वो भी मुनासिब नहीं है। फिर मैंने चारों सूबों की, पूरे पाकिस्तान की बात की है कि पाकिस्तान से ये जुड़ते हैं, ये किसी पॉलिटिकल पार्टी से नहीं जुड़ते। सारी बात वो की कि तारीख में गवर्नेंस किस तरह की हुई है, अब गवर्नेंस किस तरह हो रही है। अब हम इसको शिफ्ट करने लगे हैं प्रोविंसेस की तरफ, तो लिहाजा हम बात थोड़ी सी एक फैक्ट बयान करके और उस पर आर्ग्यूमेंट करके इसे प्रोविंसेस की तरफ ले आएंगे। फॉर्मेशन ऑफ न्यू प्रोविंसेस इज अ कार्ड पॉलिटिशियंस प्ले एट इलेक्शंस। On January 28, 2013, a commission that was formed on the new province of Saraiki from Punjab submitted its report. Senator Faratullah Babar was chairman of the commission. Members sent their notes to the chairman, but nothing happened after the report. Similarly, it also happened, इसको बाद में explain करता हूँ। 2013 में एक कमीशन बनाया गया कि हमने साउथ पंजाब को अलग करना है। आप डेट देखें, 28 जनवरी 2013 की है। और इसके बाद आने वाला फैक्टर क्या था, इंपॉर्टेंट इवेंट क्या था, इलेक्शंस। ठीक है, अब फरहतुल्लाह बाबर साहब ने वो सारा कुछ तैयार किया और नोट्स बने, रिसर्चेज हुई, टॉपिक हॉट हो गया कि इस पे किस तरह काम होगा, रिपोर्ट भी आ गई, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं। यानी कि अब 7 साल हो गए हैं, कुछ भी नहीं हुआ। फिर फर्दर हमने बात की सिमिलरली इट ऑल्सो हैपेंड अराउंड अ डजन लॉ मेकर फ्रॉम द रूलिंग PMLN रिबेल्ड in the year 2018 to form the जनूबी पंजाब सूबा महाज JPSM। इलेक्शंस आने से पहले गालिबन अप्रैल में 11 से 18 इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग कुछ पार्लियामेंटेरियंस थे जिन्होंने PMLN को क्विट कर दिया। उन्होंने क्विट इसलिए किया, उन्होंने अपनी नई आवाज़ उठा ली कि जी सूबे बनने चाहिए। वही एलिमेंट जो 2013 के इलेक्शन से पहले होने लगा था वही रिपीट हुआ 2018 के इलेक्शन होने से पहले। They later merged the JPSM with the PTI। और फिर हुआ क्या कि उन्होंने ये इल्हाक कर लिया या अलायंस बना ली अपनी PTI के साथ ऑन द बेसिस कि हमें नया सूबा चाहिए। बहुत शोर उठा रहा था इलेक्शन के दिनों में, नया सूबा नया सूबा। इसी तरह 2013 के अंदर इलेक्शन होने से पहले यही शोर हो रहा था कि सूबे बनने चाहिए। अब आगे हम लिख रहे हैं कि एंड नाउ दे डू नॉट बॉदर टू टॉक अबाउट द क्रिएशन ऑफ प्रोविंसेस। और अब वो ये बात ही नहीं करते कि भाई सूबा बनाएं। देखें, PTI को गवर्न करते हुए भी 2 साल हो गए हैं और सूबा भी नहीं बना। इसी तरह कोई 8-7 साल ये गुजर गए। तो ये लोग कर क्या रहे हैं बेसिकली? ये लोग सिर्फ लोगों को एक धोखे में रखे हुए हैं कि हम सूबा बनाने लगे हैं या हम सूबे की कोशिश करने लगे हैं। स्पेसिफिकली अगर बात करूं, खुसरू बख्तियार साहब बड़ा एग्रेसिव स्टैंस लेते थे। जब से उन्हें मिनिस्ट्री ली है तो वो काफ़ी पुरसुकून हो गए हैं। It seems to be a political tactic to remain the members of assemblies and ministries by only allying with the ruling parties and rebelling only in the last year of a particular government to join the next ruling party। ये इन लोगों के लिए सिर्फ एक पॉलिटिकल कार्ड है, एक पॉलिटिकल टैक्टिक है कि फ़िलहाल 5 साल सुकून कर लिया, हुकूमत का हिस्सा भी ले लिया, अब फंड्स भी ले लिए। जब देखा कि ये हुकूमत जाने वाली है, अब हुकूमत किसी और की आएगी, पार्टी बदली, नेक्स्ट पार्टी में गए, उनके साथ इल्हाक किया, मिनिस्ट्रीज ली, पार्लियामेंट में बैठे और सुकून से जो है वो अगले 5 साल भी गुजारे। जब 5 साल मुकम्मल होने लगेंगे फिर आप देख लीजिएगा यही कुछ होगा। तो ये हमारे पॉलिटिशियंस कर रहे हैं, वो लोग कर रहे हैं कि जिनको मैंडेट दे के हम पार्लियामेंट के अंदर भेजते हैं। अब बात रह गई खुसरू बख्तियार साहब की, मैंने बात की है, आप आइडेंटिफाई नहीं करेंगे, मैं एक्सप्लेन करने के लिए आपको सारा कुछ समझा रहा हूँ। पैरा नंबर 7 यहाँ पे डिस्कस करेंगे और इसमें हमने लिखा है कि फॉर न्यू प्रोविंसेस डिमांड इट इज़ एविडेंट। On this topic, many researchers wrote in the form of research article as well as advice policies on the newspaper articles। काफ़ी researchers ने newspapers में research articles, newspaper articles लिख रहे हैं, कुछ तजवीज़ें दी जा रही हैं, policies दी जा रही हैं कि इस तरह कर लें, उस तरह कर लें। Movement emerged due to the resource distribution, but over time due to awareness many voices raised from all over Pakistan। लेकिन अब मसला ये भी बन रहा है कि पाकिस्तान के हर छोटे इलाके से लिंग्विस्टिक बेस पे और एथनिसिटी बेस पे
لوگ کہنے لگ گئے کہ ہمیں صوبہ بنا کے دیں. سو فار دس مینی آتھرز روٹ اباؤٹ دیر شوڈ بی نو پروونس آن دا لینگویج اور ایتھنیسٹی بیس. اور اب آتھرز اور ریسرچرز اس بات پہ متفق ہو رہے ہیں کہ آپ بنا لیں صوبہ اگر آپ نے بنانا بھی ہے تو، لیکن آپ لینگویج کی بیسس پہ نہ بنائیں، ایتھنیسٹی کی بیسس پہ نہ بنائیں. مینی آتھرز ریسرچرز سیڈ دیٹ دیر شوڈ بی ڈویژن آن نیو باؤنڈریز اینڈ نو پروونس آن پاپولر ڈیمانڈ. اٹ شوڈ بی آن دا مینجمنٹ بیس. مینجمنٹ جس علاقے کی نہیں ہو رہی، جہاں پہ آپ کو واقعی لگتا ہے کہ یہاں پہ ضرورت ہے، اس کو بنائیں. اب ایک چھوٹی سی بات ہے، کراچی شہر ایک شہر ہے، آپ اس کو صوبہ بنانے کی بات کر رہے ہیں، وہ تو بالکل اللیجیٹیمیٹ آپ کا ایک کلیم ہے. By management it is meant that the small provinces are easy to govern. یہ چھوٹے پروونسز ہیں ان کو گورن کرنا آسان ہو جاتا ہے. اگر میں نے کراچی کی ہی بات کر لوں کہ کراچی کو صوبہ بننا چاہیے کہ نہیں بننا چاہیے، تو کیوں بننا چاہیے؟ وہ کتنا بڑا شہر ہے، پاکستان کا تو سب سے بڑا ہے، لیکن وہ پھر بھی ایک صوبے کا سٹیٹس کس طرح لے سکتا ہے؟ جب بجٹس دینے کی باری آئے گی تو پھر یہ کہیں گے کہ ہمیں بجٹ انکریز کر کے دیں، تو ایک صوبے کے اور شہر کے بجٹ میں فرق بہت زیادہ ہوتا ہے. تو آگے اس میں یہ لکھا ہے کہ بائی مینجمنٹ اٹ از مینٹ دیٹ اسمال پروونسز آر ایزی ٹو کور. نیو بجٹری ایلوکیشن ول ہیلپ ٹو ریگولیٹ اینڈ ایڈمنسٹر دا پروونس. دے وڈ دین ورک آن انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ آف روڈز، ریل، ہاسپٹل، ہائی کورٹس اینڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن. جب اگر بنیں گے نئے صوبے تو ان کی گورننس اچھی کی جائے، وہاں پہ روڈز، ریلز، ہاسپٹل، ایجوکیشن، اپرچونٹیز بنائی جائیں تاکہ وہ اکنامکلی وہ ایریا اٹھ سکے. دا ڈیولپمنٹ وڈ انکریج ٹریڈ and better living standard, thus ultimately to support the economic growth of Pakistan, and would end up in justices and allegations of the provinces and would pave the way for national integration. اس سے بہت سارے فائدے ہوں گے. سب سے پہلا فائدہ یہ ہوگا کہ تجارت آئے گی، لیونگ سٹینڈرڈ بہتر ہوگا، جس کی وجہ سے اکنامک گروتھ اس پروونس کی ہوگی اور پھر الٹیمیٹلی پاکستان کی ہوگی. انجسٹسز ختم ہوں گی، ایلیگیشنز جو ہیں پروونسز کی ایک دوسرے کے خلاف کہ یہ ہمارا حق کھا گیا، وہ ہمارا حق ہو گیا، ختم ہو جائیں گی، اور نیشنل انٹیگریشن کو یہ سپورٹ کرے گا. پیرا نمبر 8 کے اندر ہم ڈسکس کریں گے اپنے پاک افیئرز کا نالج، جو کہ ہمارے اس ایسے سے ریلیونٹ ہے. وہ پارٹیشن آف بنگال ہوئی تھی، آپ کو بالکل اس کا اندازہ ہوگا. دا پارٹیشن آف بنگال واز ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ایونٹ ڈیورنگ دا برٹش رول ڈن بائی دا دین گورنر جنرل آف انڈیا لارڈ کرزن. لارڈ کرزن نے 1905 میں بنگال کو الگ کیا تھا، ایسٹ اور ویسٹ بنگال کو. اٹ واز کیریڈ آؤٹ مینلی فار دا کنوینئنس آف ایڈمنسٹریشن. اور انہوں نے بھی بیسیکلی یہ کہا تھا کہ میں اس کو ایڈمنسٹریشن کے لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہاں پہ ایڈمنسٹریشن کرنا آسان نہیں ہے. بنگال in those days was biggest province of India, extending over 189,000 square miles with a population of 80 million. Law and order condition of the province was also worse due to the insufficient police and inefficient management. وہاں پہ مسئلے مسائل کافی تھے، 80 ملین کی آبادی تھی، رقبہ بہت زیادہ تھا، لا اینڈ آرڈر کا سچویشن خراب تھا. Therefore the need of partition of the provinces was felt severely. اس لیے اس کی پارٹیشن کی ضرورت محسوس ہوئی لارڈ کرزن کو کہ یہ مینیج نہیں ہو رہا مجھ سے. The division of Bengal was the need of time to develop trade in East Bengal and to promote the port of Chittagong. انہوں نے یہ کیا کہ ہم ایسٹ بنگال کو ڈیولپ کرنے کے لیے اور یہاں پہ بھی تجارت لانے کے لیے پورٹ آف چٹاگونگ کو تیار کریں تاکہ ہمیں مزید ٹریڈ آ سکے، مزید ریونیو آ سکے. کرزن اچیوڈ سم آف دا ٹارگیٹس بفور دا انولمنٹ آف بنگال ان 1911، دیٹ از ڈیولپمنٹ آف چٹاگونگ پورٹ اینڈ انہانسمنٹ آف ٹریڈ. کچھ حد تک وہ کامیاب بھی رہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ تاریخ میں اس ٹائم میں ایسٹ بنگال کی کافی جو ہے نا وہ ٹریڈ اچھا ہوا تھا. دیر ہیز آلویز بین ریمینڈ اے ڈبیٹ. اب ہم نے بات کو یہاں پہ سنبھال لیا، اوپر تک ہم نے بات کی کیونکہ تاریخ میں کنٹروورسیز ملتی ہیں. ہندوز یا پھر انڈینز کے لیے وہ لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ انہوں نے صحیح نہیں کیا، ڈیوائڈ اینڈ رول کا ایشو کیا، یہ کیا وہ کیا، لیکن ہمارے لیے وہ فیوریبل، مسلمس کے لیے فیوریبل تھا ایسٹ میں بھی. تو اسی بات کو ہم نے کور کرنے کے لیے لکھا، دیر ہیز آلویز ریمینڈ اے ڈبیٹ امنگ ہسٹورینز دیٹ اٹ واز اے موو ٹو ڈیوائڈ اینڈ رول اینڈ وی نیڈ ناٹ ٹو ڈیبیٹ اوور اٹ. یہاں پہ ڈبیٹ ہمیشہ رہی ہے ہسٹورینز کے دوران کہ یہ ڈیوائڈ اینڈ رول کی ایک پالیسی تھی، لیکن یہ ہماری ڈبیٹ کا حصہ نہیں ہے. یٹ دا بیٹر ایڈمنسٹریشن اینڈ اکنامک ڈیولپمنٹ پر ایویڈنٹ ایز چٹاگانگ پورٹ اسٹارٹیڈ برنگنگ ریونیوز تھرو ٹریڈ. لیکن پھر بھی اگر یہ ڈیوائڈ اینڈ رول بھی تھا یا جو بھی ان کے معاملات تھے، تب بھی ہمیں اس چیز کو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ چٹاگونگ پورٹ پہ یا ایسٹ بنگال میں ڈیولپمنٹ اور ایڈمنسٹریشن بہتر نہیں ہوئی تھی. وہاں پہ ریونیوز بھی بڑے تھے، ٹریڈ بھی اچھا ہوا تھا. اب ہم بات کریں گے ان 4 بڑے ملکوں کی جن کے اندر سٹیٹس بہت زیادہ ہیں اور ہر جگہ پہ مختلف کلچرز بھی ہیں، لینگویجز بھی ڈفرینٹ ہیں.
तो the Soviet Union under the communist ideology tried to form a Soviet men and women, keeping in mind various ethnic and lingual contradictions in that country, but that policy failed because it was based on top-bottom approach and imposed on the people superficially. सोवियत यूनियन में भी आप जानते हैं कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और अज़रबैजान, उज़्बेकिस्तान, ये सारे इसका हिस्सा थे. तो वहाँ पे इन लोगों ने मुसल्लत करने की कोशिश की थी नेशनल इंटीग्रेशन को टॉप डाउन अप्रोच के तहत कि ये करना है और आप इस तरह इम्पोज किसी के ऊपर नहीं कर सकते कि ये ऐसे ही होना चाहिए. The United States, which has numerous lingual and ethnic variation, has to a large extent succeeded in creating American men and women because of a policy pursued at the grassroots level in the democratic setup, particularly in its uniform educational system. अगर बात हम अमेरिका की करें तो वो सक्सेसफुल रहा है. 50 स्टेट है अमेरिका के और वो इंटीग्रेटेड है. वहाँ पे तरक्की भी बहुत ज़्यादा है, हर चीज़ बेहतरीन है क्योंकि उन्होंने ग्रास रूट लेवल से उस चीज़ को उठाया हुआ है. उन्होंने सबको जो उनके राइट्स हैं वो दिए हुए हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे काम कर रहे हैं, पॉलिटिकल राइट्स उनके पास हैं, जस्टिस उन लोगों को मिलती है. तो हर चीज़ को साथ, और उन्होंने मुसल्लत नहीं किया हुआ. वो खुद ब खुद एक चीज़ है. अगर दिल में खुशी होगी ना तो आपका दिल करेगा कि आप दूसरे के साथ भी खुश इखलाकी से बात करें. अगर दिल के अंदर ही गम है ना तो आप खुद से ही उलझते रहते हैं. इसी तरह सूबों की भी मिसाल होती है कि अगर सूबों में मसाइल हैं तो वो खुद में ही उलझे रह जाते हैं, वो फिर दूसरों के लिए भी बायस तकलीफ ही रहते हैं. अब आगे आ जाता है. इफ़ वी लुक अराउंड यूएस द वर्ल्ड, यूएस विद 50 स्टेट्स, चाइना हैज़ 34 and India has almost 29 state and 8 union territories doing well economically and politically. इनके सूबे ज़्यादा हैं और फिर भी वो अच्छी गवर्नेंस कर रहे हैं और वो बड़ी इकोनॉमीज़ हैं. चाइना सेकंड इकोनॉमी है, यूएस फर्स्ट इकोनॉमी है और इंडिया पॉसिबली आई थिंक फिफ्थ या सिक्स्थ इकोनॉमी है. अभी तक हमने बात ये की कि हम नेशनल इंटीग्रेशन क्या होती है, मसले क्या हैं, हमारे प्रोविंसेस क्या बनने किस तरह चाहिए, किस बेसिस पे बनने चाहिए. वो सारा एक्सप्लेन करने के बाद हम एक्सप्लेन करेंगे कि हमारे सूबे क्या चाहते हैं. हज़ारा की बात कही जाएगी तो इसमें लिखेंगे कि आफ्टर 18th अमेंडमेंट मिनिस्ट्रीज वर डिवॉल्व्ड and resources control given to the provinces. Movement leaders think that Hazara region is rich in mineral resources and it can earn through royalties or hydropower projects as well as from dams. Hindko is a primary language spoken in this region. After renaming NWFP to KPK, they now believe that they have a reason to demand Hazara as a separate province. अगर नाम रख भी दिया NWPFP से KPK का, तो अगर देखा जाए तो वो कोई बेसिकली नाम नहीं था, वो बस एक पहचान थी कि इस खित्ते को हमें कोई नाम नहीं दिया जा रहा तो हम इसको नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस का नाम दे देते हैं. वो कोई नाम नहीं था. पंजाब एक नाम है, सिंध एक नाम है, बलूचिस्तान एक नाम है, और ये अब के नाम नहीं है, ये भी सदियों पुराने से नाम चले आ रहे हैं. सिख एम्पायर से आपका नाम पंजाब चल रहा है. सिंध की तो तारीख कासिम से, मोहम्मद बिन कासिम से जुड़ी है. इसी तरह बलूचिस्तान की भी बहुत पुरानी तारीख है. तो ये इनको बेसिकली नाम नहीं था दिया गया. अगर इस बेसिस पे सिर्फ हज़ारा जो कम्युनिटी है वो ये कहे कि हमारी ज़ुबान ये है, हिंदको है, तो हमें सूबा बना दें, ये तो एक नाजायज़ सी बात होगी. एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें और अगर वो खित्ता वाकई बड़ा है जहाँ पे वो बसते हैं तो फिर उसके बारे में सोचना जायज़ है. लेकिन अगर सिर्फ लैंग्वेज है और खित्ता भी छोटा सा है तो फिर वो नाजायज़ बात है. अगर बात की जाए बहावलपुर की, तो आप इस चीज़ को जानते हैं, पाक फेज़ में कहीं आपने पढ़ा हो, बहावलपुर बहुत बड़ा स्टेट था और शायद पाकिस्तान की सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट बहावलपुर ही है. At the time of independence, Bahawalpur was an independent state and merged into Pakistan. Supporters of the Saraikis and Bahawalpur province expect that they will get more jobs on the basis of quota from federal services due to disparity and low quality of education. The candidates of the southern Punjabs are unable to compete with the upper and the central Punjab candidates. Punjab is getting more than 50% quota in jobs from the federal services. कुछ हद तक मुत्तफिक हूँ, कुछ हद तक मैं मुत्तफिक नहीं हूँ. मुत्तफिक मैं इस चीज़ पे हूँ कि साउथ पंजाब का सूबा बनना चाहिए क्योंकि वो एरिया हर लिहाज से वहाँ पे अगर काश्तकारी की बात की जाए अच्छी है, एजुकेशन की बात की जाए बिल्कुल अच्छी नहीं है. बहुत सारे हमारे भाई लाहौर आके पढ़ते हैं, रहीम यार ख़ान से आते हैं, बहावलपुर से आते हैं और किन किन इलाकों से आते हैं और उन्हें यहाँ आके पढ़ना पड़ता है. उसके बाद तालीम की बात के बाद सेहत की बात की जाए, उसमें भी ऐसे मसले मसाइल हैं. उनको रहीम यार ख़ान से उठ के आना पड़ता है या बहावलपुर से उठ के आना पड़ता है लाहौर. अगर मैं जस्टिस की बात करूं, हाई कोर्ट सिर्फ हमारे लाहौर में मौजूद है. इवन के फैसलाबाद में शोर मचा हुआ था कि यहाँ पे भी हाई कोर्ट का बेंच दें. क्यों? क्योंकि शहर बड़ा हो गया है. अगर शहर बड़ा होने की बात की जाए तो बहावलपुर काफ़ी बड़ा शहर है, छोटा शहर नहीं है.
यहाँ तक बात हमने ये की, लेकिन फिर भी हमारा फोकस इस चीज़ पे रहेगा कि जॉब्स और ये चीज़ें नहीं हो सकती, एडमिनिस्ट्रेशन हो सकती है। इस सूबे की या इस रीजन की एडमिनिस्ट्रेशन की वाकई ज़रूरत है, क्योंकि ये रीजन भी बड़ा है और यहाँ पे इस रीजन को डेवलप होने की ज़रूरत है। देखें, कोई भी रीजन डेवलप होगा तो डेवलप पाकिस्तान ही होगा और फ़ायदा अल्टीमेटली पाकिस्तान का ही है, लेकिन छोटे छोटे शहरों को सूबा बना देना वो ज़्यादती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास इसमें ये रहेगा कि हमारा नेक्स्ट जो क्लेम आ रहा है वो आ रहा है कराची का, जो कि इंतहाई इनवैलिड क्लेम है कि डिमांड ऑन द लैंग्वेज बेस इज ससेप्टेबल एंड इट विल क्रिएट मोर प्रॉब्लम्स फॉर गवर्नमेंट एंड विल नॉट ऑप्ट फॉर दिस ऑप्शन इजीली। पीपल ऑफ कराची विल सपोर्ट ऑफ विद द सपोर्ट ऑफ MQM पॉलिटिकल पार्टी, उसकी एक्सपोजिशन है, डिमांडिंग देयर सेपरेट उर्दू स्पीकिंग प्रोविंस। They must understand the fact Urdu is our national language and not provincial language, and language is merely a mode of communication। ये छोटा सा 3 लाइनों का एक आर्ग्यूमेंट है कि वो लोग कहते हैं कि हम उर्दू बोलते हैं तो हमें अलग कर दो। ये किस तरह मुमकिन है? उर्दू हमारी कौमी ज़ुबान है, इलाकाई ज़ुबान तो वो हमारी है ही नहीं। हर तालीम के निसाब में, ख्वाह वो सिंध में पढ़ाया जाता हो, KP में पढ़ाया जाता हो, बलोचिस्तान में पढ़ाया जाता हो, वो पंजाब में पढ़ाया जाता हो, गिलगित बल्दिस्तान में पढ़ाया जाता हो, उर्दू मस्ट है। उनकी खुद की लैंग्वेज वो पढ़ें ना पढ़ें, लेकिन उर्दू उन्हें पढ़नी पड़ती है। और ये किस तरह कहते हैं कि उर्दू की बेस पे कराची अलग कर दो? सबसे बड़ा शहर है, रोशनियों का शहर है, और सबसे ज़्यादा वहाँ पे तरक्याती काम हुए हैं। अगर हम कराची को अलग कर दें तो बाकी सिंध में तो मसले मसाइल ही बहुत ज़्यादा है। अभी तक ज़्यादा रेवेन्यू बजट का वो लगता ही कराची के ऊपर है, और वो कहते हैं कराची अलग कर दें। ये एक इनवैलिड क्लेम है, लैंग्वेज की बेस पे भी, एरिया की बेस पे भी। पॉपुलेशन ज़्यादा है, लोग ज़ाहिर है कि अच्छी सहूलियात, बेटर लिविंग स्टैंडर्ड्स के लिए, तालीम के लिए, सेहत के लिए इन इलाकों में आ रहे हैं। लेकिन मसला तभी है ना कि जब हमारे सियासतदानों ने सिर्फ सारा पैसा या लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा इन इलाकों पे लगा दिया, बाकी भी तो सारे शहर ही हैं, उन पे क्यों नहीं लगाए? नेक्स्ट अब हम अपनी बात करेंगे अपने पश्तून भाइयों की, जो कि बलूचिस्तान में रहते हैं। Though the demand of separate province by the Pashtun-speaking people of the province is not on the table yet, it could be heard in the future if new province were made elsewhere। अगर कहीं और province बनता है तो अभी तक तो इनकी तरफ से कोई क्लेम नहीं आया, लेकिन आ सकता है कि हमें भी सूबा अलग कर दें, क्योंकि कुछ तो वो सूबा बड़ा भी है, कुछ वो रीजन भी बड़ा है जहाँ पे वो रह रहे हैं, उनकी आबादी भी ज़्यादा है और वो अंडर डेवलप भी है। तो ये वो क्लेम कर जाएंगे कि अगर बाकी किसी का लैंग्वेज बेसिस पे बना, अगर करवाना ही है या बनवाना ही है और आपका वैलिड क्लेम है, आपका रकबा ज़्यादा है, एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉब्लम्स है, अंडर डेवलप है, तो आप क्लेम इन बेसिस पे करें कि एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी करें, इकोनॉमिक ग्रोथ करें, हमें अपना सूबा, अपना शहर छोड़ के ना जाना पड़े नौकरियों के लिए, कारोबार के लिए, बल्कि हम यहीं पे करें। अब होता क्या है, आप किसी भी बड़े शहर की बात कर लें, लाहौर की कर लेते हैं, वहाँ पे पंजाबी भी मौजूद हैं, बलोची भी मौजूद हैं, सिंधी भी मौजूद हैं, कारोबार कर रहे हैं। कराची की बात कर लें, वहाँ पे भी यही सिनेरियो है। पेशावर की बात कर लें, वहाँ पे भी यही सिनेरियो है। क्यों है? क्योंकि उन शहरों के अंदर अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं कारोबार की, जॉब्स की, तो फिर लोग उन शहरों की तरफ स्विच कर जाते हैं। अगर आपको अपने ही शहर के अंदर, अपने ही सूबे के अंदर सारा कुछ मुहैया होगा, आप अपना घर छोड़ के क्यों जाओगे? ये इंपॉर्टेंट फैक्टर रह जाएगा। द इंफ्रास्ट्रक्चर, आगे इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ही बात की गई है और सारा कुछ मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। नेक्स्ट पैरा पे चलते हैं, फाटा की बात करते हैं। फाटा का काफ़ी देर से शो हो रहा था कि मैनेज नहीं हो रहा और इसको अलग सूबा बना दें। इट वॉज डिमांडेड फ्रॉम ऑल पॉलिटिकल लीडर्स, पार्टीज एंड थ्रू मीडिया दैट फाटा नीडेड रिफॉर्म्स फॉर मोर डेवलपमेंट एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ओवर टाइम। पैकेजेस were announced, but the result was not virtuous. After many decades, it is announced now that the Fatah, instead of being made a separate province, has been merged with KPK. अब इसमें हिकमत ये दिखाई कि उन्होंने KPK का प्रोविंस बड़ा कर दिया, बजाय इसके कि वो फाटा का छोटा प्रोविंस बना देते। अब अल्लाह जाने वो लोग चाहते क्या हैं, वो बनाना चाहते हैं नए सूबे या नहीं चाहते, लेकिन हमने अपना जो स्टैंस ऐसे के अंदर रखा है हम वही रखेंगे। एक्सप्लेन इसमें सिर्फ ये किया कि उनकी डिमांड थी लेकिन उसे मर्ज किया गया। तो हमारे पास आ जाएगी ब्राइट साइड। ब्राइट साइड हमारे 2 पैरा लेगी, डार्क साइड भी हमारे 2 पैरा लेगी। Pakistan will grow faster. There are some points of in the favor of this argument. There will be an efficient distribution of revenue all over the smaller provinces, and there would be an unfavorable balance of economic resources. एक तो फ़ायदा ये होगा
کہ ریونیو فلو جو ہے وہ اچھا ہو جائے گا ہر پروونس کے لیے اگر نیا صوبہ بنایا جاتا ہے, اور جو انفیوریبل بیلنس آف اکنامک ریسورسز ہے وہ بھی ختم ہوگا. اسمالر پروونسز ول ریزمبل لوکل گورنمنٹس مور اینڈ دا پروونشل گورنمنٹ ول بی ایبل ٹو پے ایمپل اٹینشن ٹو دا لوکل گلچز. وہ چھوٹی جو لوکل گورنمنٹس ہوتی ہیں نا ان کی طرح فنکشن کریں گی اور صرف اپنے ایریاز کے اوپر فوکس کریں گی. دیکھیں اب اگر بات کی جائے پنجاب کی, پنجاب ایک بہت بڑا صوبہ ہے, اور پنجاب میں صوبہ ان سینس بڑا اس طرح ہے کہ یہاں پہ آبادی بہت زیادہ ہے. آبادی کے لحاظ سے پھر ایڈمنسٹریشن کا لیول اور ہو جاتا ہے, رقبے کے لحاظ سے بھی ہوتا ہے اور آبادی کے لحاظ سے بھی ہوتا ہے. تو جب اگر ساؤتھ پنجاب بنا دیتے ہیں یہ لوگ تو آدھی ایڈمنسٹریشن وہاں پہ فوکس کرے گی اس آبادی کے اوپر اس جگہ پہ, اور آدھی کرے گی اوپر, کام آسان ہو جائے گا. اور سب سے امپورٹنٹ اس میں یہ ہوگا کہ وہ خطے کے اوپر ہی آپ کا بجٹ لگنا شروع ہو جائے گا. یہی بات کی کہ اسمال لوکل گورنمنٹ کی طرح ہی فنکشن کریں گی اور ایمپل ٹائم دیں گی اپنے گلچز کو, اپنے معاملات کو. مور پروونسز ول لیڈ ٹو مور ڈائیورس سیٹ آف پالیسیز اینڈ مور اپرچونیٹیز فار انویسٹر. ظاہر ہے کہ پالیسیز بھی آپ کی اپنے خطے کے حساب سے بنیں گی, ڈیولپمنٹ بھی اپنے خطے کی ہوگی, آپ کی اپرچونیٹیز انویسٹرز کو بھی ملیں گی, نہ صرف نیشنل انویسٹرز کو, انٹرنیشنل انویسٹرز کو بھی. This will encourage industrial growth and prompt competition for the province's policies that attract the most investors. This will ultimately benefit the people. People سے provinces سے پاکستان. فردر ہم اس میں لکھیں گے برائٹ سائڈ میں کہ the administration will become more responsive and will be able to work proficiently. ظاہر ہے کہ جب خطہ چھوٹا ہوگا اور کام بھی صرف وہی ہوگا تو وہ اچھے سے کام کریں گی. انڈائریکٹ ٹیکسز اینڈ ڈائریکٹ ٹیکس کی کلیکشن اچھی ہوگی. ول بیکم ایفیشینٹ ایز گورنمنٹ وڈ بی ایبل ٹو کیپ ٹریک of accomplishments around the states more efficiently. If the new provinces are formed, they will try to build more good hospitals so that the people from the provinces need not to go some other province for treatment. Thus, this will increase healthcare services in the province. جیسے ایک بہت مشہور بات ہے یہاں پہ پنجاب میں, کوئی بھی بیمار پڑتا ہے تو یہاں پہ کہتے ہیں انہیں نہیں بچنا, انہیں لاہور لے جاؤ. یعنی کہ یہ بچے گا نہیں, آپ اسے لاہور لے جائیں. ہمارے ان شارٹ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اکوپمنٹس اچھی رہی ہیں, لاہور میں اچھی ہیں, اور آپ ان کو وہاں لے جائیں. یہ وہی بات کی گئی ہے کہ آپ کو پروونس یا شہر چھوڑ کے اپنا نہیں جانا پڑے گا, آپ کے اپنے علاقے کے اندر اچھے جو ہیں وہ طبیب ہاسپٹلس ملیں گے اور اچھی اکوپمنٹ ملیں گی, اچھا علاج ملے گا آپ کو. So that the people of the province not to go some other province for treatment. Thus, this will increase the healthcare and services in province. Most standard schools, colleges and universities may be built by the provincial government to satisfy their people. یہ بات میں پہلے بھی کر چکا کہ ہمارے یہاں پہ بھائیوں کو رحیم یار خان سے, ملتان سے, بھاولپور سے اٹھ کے لاہور, فیصل آباد یا کسی اور بڑے شہر کی طرف موو کرنا پڑتا ہے اچھی تعلیم کے لیے. تو وہ سارا کچھ نہیں ہوگا جب یہ ان کے خود کے علاقے ڈیولپ ہو جائیں گے. ہم نے اچھی باتیں تو بتا دیں, اب تھوڑی سی بری باتیں بتائیں گے. ڈارک سائڈ کیا ہوگی؟ دیر میں بی اے لاٹ آف disputes over the boundaries of the provinces. For example, in India, border dispute between Karnataka and Maharashtra that have not been resolved for the decades. Creation of new provinces will give rise to more and more factionalism and lead to the formation of local provincial parties that will care more for their benefit rather than the nation as a whole. یہ بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں دو. ایک تو یہ کہ جب آپ نے پروونسز ڈیوائڈ کرنے ہیں تو سب سے بڑا مسئلہ آپ کے سامنے ریڈ کلف ایوارڈ کا ہے. صحیح ہے, اگر ریڈ کلف ایوارڈ کو چھوڑیں گے تو ہمیں یہ بھی پتہ لگتا ہے کہ انڈیا کے اندر جب تقسیم ہوئی تو کرناٹکا اور مہاراشٹرا کے جو ڈسپیوٹس ہیں وہ ابھی تک چل رہے ہیں اور کافی اس کو جو ہے وہ ڈیکیڈز گزر چکے ہیں. ہم کس بیسس پہ یہ آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ ہمیں یہ بننا چاہیے؟ ظاہر ہے, لیٹس سپوز اگر میں یہ بات کر لیتا ہوں کہ صوبہ پنجاب بننا چاہیے, یا میں یہ بات کر لیتا ہوں کہ کوئی اور صوبہ بننا چاہیے, کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ ہماری یہ باؤنڈریز رہیں؟ ایک پارٹی کہے گی نہیں جی اتنی نہیں اتنی ہونی چاہیے, دوسری کہے گی نہیں جی اتنی نہیں اتنی ہونی چاہیے, تو پھر مسئلہ کہاں رہے گا؟ یہ ایک بہت امپورٹنٹ اور سینسٹیو میٹر ہے. سیکنڈ میٹر اس کے اندر یہ ہے کہ ہم ابھی بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ صوبائی سیاست ہے. پی ایم ایل این پنجاب, پیپلز پارٹی سندھ, اور بلوچستان کے بھی اسی طرح مشہور ہیں, کے پی کے بھی بہت ساری مشہور ہیں. تو ہمارے یہاں پہ صوبائی سسٹم چل رہا ہے کہ ہر بندے نے, ہر پارٹی نے ایک ایک صوبہ سنبھالا ہوا ہے. جتنے زیادہ صوبے بنیں گے وہاں پہ جو فیوڈلز یا جاگیردار یا کیپٹلسٹ یا کلرجی اسٹرانگ ہوگی وہ اپنا ہولڈ بنا لے گی تو وہ ایک قسم کی انہیریٹنس بیسز کے اوپر اپنی سیاست چمکاتے رہیں گے اور صرف اپنے ریجن تک ہی وہ رہیں گے. نیکسٹ اس کے اندر ہمارے پاس آئے گا
This will not generate a good effect, with more factional parties demanding further segregation until it goes out of the hand. As now the state is divided, the natural resources and power plants will be divided too. दूसरा मसला हमारे पास अब ये होगा कि जैसे अभी तो सिंध के अंदर या पंजाब के अंदर आपको एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बड़ी अच्छी मिल जाती है, केपी के अंदर आपको डैम्स वगैरह अच्छे आ रहे हैं आपके उस साइड से. तो मसला ये होगा कि जब सारा कुछ बंटवारा होगा, प्रोविंसेस नए बनेंगे, तो नेचुरल रिसोर्सेज और पावर प्लांट्स का भी होगा, उनकी मैनेजमेंट किस तरह करेंगे, ये एक बहुत बड़ा इशू आएगा. फिर हमारे पास आ जाता है जी कि मज़ीद इसमें डार्क साइड क्या है. सम प्रोविंसेस माइट गेट मोर रिसोर्सेज एज कम्पेयर टू अदर. कुछ को हो सकता है कि रिसोर्सेज ज़्यादा मिल जाएं. एग्जाम्पल हम देते हैं के हैज़ हाइड्रो डैम्स एंड माइनिंग माउंटेन्स एज कम्पेयर टू पंजाब एंड सिंध विच हैज़ नो डैम्स. अब इनकी बात करें तो यहाँ पे डैम्स कोई नहीं है, और माइनिंग की बात की जाए तो वो भी कोई इतना अच्छा सिनेरियो नहीं है यहाँ पे. विद लेस रेवेन्यू एंड द डेवलपमेंट कुड बी अफेक्टेड एज देयर वुड बी लेस मनी फॉर द डेवलपमेंट. जब इनका रेवेन्यू कम होगा तो इनके डेवलपमेंट पे भी इम्पैक्ट्स पड़ेंगे. द प्रोविंसेस वुड आस्क द सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर मनी. फिर वो कहेंगे कि जनाब हमें पैसे दो, वो फेडरेशन को कहेंगे हमें पैसे दें ताकि हम अपनी डेवलपमेंट तो करें. बट द सेंट्रल गवर्नमेंट वुड नॉट बी एबल टू एलोकेट मोर फंड्स बिकॉज देयर विल बी अ लॉट ऑफ अदर प्रोविंसेस टू हु आर इन द सेम सिचुएशन. तब मसले मसाइल ये होंगे कि बाकी सब भी कहेंगे कि हमें पैसे दें, हमारे पास पैसे नहीं है, हमने डेवलपमेंट करनी है. तो वफाक तो फिर नहीं दे सकेगा, क्योंकि एक को देंगे दूसरे को देना पड़ेगा, दूसरे को देंगे तीसरे को देना पड़ेगा, ये फिर सिचुएशन चलती रहेगी. Central has to give them too. Thus, there will be an increasing burden on the funds. Creating new assemblies, high courts, and conducting elections for the new provinces will also be a burden on the central government funds. और वो सारा का सारा दारो मदार जाके गिर जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर. अब देखें 18वीं तरमीम का, अगर तो खैर अभी मैं उस पर बात करना नहीं चाहता, क्योंकि मैं जब तक उसको एक्सप्लेन अच्छे से ना कर दूँ तो मैं कहूँगा कि ना ही की जाए बात. लेकिन 18वीं तरमीम के बावजूद भी आप इस चीज़ को समझें कि 2010 में वो तरमीम पास हुई थी, और एक तरमीम पास होने के बाद डिबेट होती है, 20 आ गया अभी तक उसके ऊपर डिबेट नहीं हुई, यानी कि ये हमारी सीरियसनेस पॉलिटिकल पार्टीज़ की है. सेकेंडली उसका फ़ायदा भी उठाते हैं लोग. अगर कोई काम गलत कर दें तो वफाक सूबे पे डाल देता है, सूबा वफाक पे डाल देता है. ये सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे, लेकिन आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करने का मकसद ये रहा कि 18वीं तरमीम के साथ भी ये लोग मजाक ही कर रहे हैं. अब मैंने इसके अंदर वे फॉरवर्ड के पैराग्राफ नहीं लिखे, मैं भी थक जाता हूँ, आप भी सुन सुन के थक जाते होंगे. कोशिश यही करता हूँ कि 1 घंटे से ज़्यादा की वीडियो ना हो. क्रिएटिंग न्यू प्रोविंसेस अभी तक हम डिस्कस करते रहे हैं, उसमें आपको लिखने में कोई इशू नहीं होगा. इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट में हम लिखेंगे कि अगर तो सूबे बनाने हैं तो फिर साथ में उनको हकूक, बजट्स वगैरह भी हमें देने होंगे. अगर हम नहीं देते तो हमें फ़ायदा ही नहीं है उनको बनाने का. बात तो फिर वही की वही रहेगी. अगर उनमें कोई बेहतरी ना आ सके तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है. डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस पे बात करेंगे. डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस से मुराद फौजदारी और दीवानी केसेस यानी क्रिमिनल और सिविल केसेस नहीं होते. इससे मुराद सोशल जस्टिस, इकोनॉमिक जस्टिस, आपकी हेल्थ सेक्टर में, आपकी एजुकेशन में, आपकी एम्प्लॉयमेंट में, आपके ट्रेड में, ये सारी जस्टिसेस होती हैं. रिसोर्सेज में जस्टिसेस. तो फिर हमें ये डिस्कस करना होगा यहाँ पे कि हम इनको हर लिहाज से, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो, सोशल हो, वो जस्टिस पहुँचाएं, इन तक इनके राइट्स पहुँचाएं ताकि ये अच्छे से काम करें, सूबा तरक्की करे और मुल्क तरक्की करे. गुड गवर्नेंस ऑफ पाकिस्तान. अगर तो हमने सूबे बना लिए, गवर्नेंस वैसी की वैसी रही, तो फिर हमें सूबे बनाने का क्या फ़ायदा. बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं होगा. हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि गुड गवर्नेंस ना सिर्फ नए सूबों में बल्कि जो पुराने सूबे हैं उनके अंदर भी शामिल हो सके. बीइंग अ फ्यूडल कैपिटलिस्ट और क्लर्जी इज़ नॉट मेरिट. अगर हम इस चीज़ को देखें कि कोई हमारे पास है जजमेंट का तरीका कि फ्यूडलिस्ट या कैपिटलिस्ट लोगों को पॉलिटिकल सीट्स मिल जाती हैं, तो हमें कोई मेरिट नज़र नहीं आता. हमें CSS के पेपर दे के एक पोजीशन मिलती है, इन लोगों को पैसे दे के वही पोजीशन बार बार मिलती रहती है. तो उस चीज़ को हमें दूर करना चाहिए. अगर कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की बात की जाए तो उनका एक बड़ा अच्छा मेरिट है. अगर आपने उसका हिस्सा बनना है तो आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, एक स्ट्रिक्ट प्रोसीजर से वो गुजर के पार्टी का हिस्सा बनते हैं. यहाँ पे तो रात को सोचा कि यार मुझे हुकूमत बदलने वाली है, नेक्स्ट हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए मुझे ये पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी ज्वाइन करनी चाहिए. यहाँ पे हर फ्यूडल फैमिली, हर कैपिटलिस्ट फैमिली इसी तरह कर रही है. नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास है अवेयरनेस कैंपेन्स थ्रू मीडिया.
جو تو بچے پڑھ رہے ہیں ان کے لیے ہوتا ہے ہمارے پاس ایجوکیشن کا طریقہ، لیکن جو لوگ بڑے ہو گئے ہیں، پریکٹیکل لائف میں ہیں، ان کے لیے ہمارے پاس آپشن ہوتی ہے کہ ہم ان کو اویئرنیس کمپینز تھرو میڈیاز دیں. اب پروموشنز آپ کے چل سکتی ہیں کسی بھی چینل کے اوپر کہ یہ آپ کے رائٹس ہیں، یہ آپ کی جو ہیں وہ لائبلٹیز ہیں ٹورڈ اسٹیٹ، ٹورڈ پروونس یا ٹورڈ سٹی، اور اس سے کافی فرق پڑتا ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس چیز ہوتی ہے اویئرنیس کمپینز کی، ہم سیریل کی سیریز چلا دیں. اگر اگزامپل آپ کو موجودہ دور میں دوں تو ٹرکی کی گورنمنٹ چلا رہی ہے اوٹومن امپائر کی ایک سیریز. آپ کو پتہ ہے کہ اس میں ارطغرل اور عثمان غازی کے اوپر بیسڈ اینڈ محمد کے اوپر بیسڈ ایک پراپر سیریز انہوں نے بنائی ہے. ہم پیپر کے اوپر بیسیکلی وہ نہیں لکھ سکتے کہ ان کا نام لکھ دیا جی وہ ایسے کر رہے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں. نہیں، ہم نے اگر لکھنا بھی ہے نا، ہمیں بہت مجبوری بھی ہے، تب ہم اس کو اچھے الفاظ میں لکھیں گے کہ ٹرکش گورنمنٹ ایک سیریز چلا رہی ہے تاکہ لوگوں کو بتایا جا سکے کہ ان کا پاسٹ کیا تھا، وہ انہوں نے کتنی جدوجہد کی، اسٹرگلز کی، تب جا کے انہیں ایک نیشن ملا، ایک امپائر ملا. تو ہم بھی ان کو ایک ڈھکے چھپے لفظوں میں، نام کسی کا نہیں مینشن کریں گے کیونکہ وہ ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے کہ یہ تو ڈرامے دیکھ کے آ گیا ہوا ہے. اس چیز کو امپورٹنٹ رکھیے گا اپنے ذہن میں. اور پھر ہمارے پاس ہے پروموشن آف نیشنل انٹرسٹ رادر دین پروونشل. ہمیں پروونسز بننے کے بعد جب ہم نے نیشنل انٹیگریشن کے اوپر کام کرنا ہے تو ہمیں نیشنل انٹرسٹ کو پروموٹ کرنا ہے، نہ کہ پروونشل انٹرسٹ کو. دیکھیں، جب پروونس بن گئے، لوگوں کی ضروریات ان کو مل رہی ہیں، ان کو اپنا ریلیجن پریکٹس کرنے کو مل رہا ہے، ان کو اپنے اکنامک رائٹس مل رہے ہیں، اور ان کو پولیٹیکل رائٹس مل رہے ہیں، ان کو جسٹس ہر فارم میں مل رہی ہے. پھر کوئی جواز نہیں بچتا کہ وہ پروونشلزم کو پروموٹ کریں، ان کو پھر نیشنل انٹرسٹ کے اوپر پروموٹ کرنا چاہیے. اور یہ سب کون انشور کرے گا؟ ہماری گورنمنٹس انشور کریں گی. کنکلوژن ہے ہمارے پاس. کنکلوژن کے اندر ہے مینی کنٹریز فیس دا چیلنج آف نیشنل انٹیگریشن بٹ ان سم کیسز دیئر لیڈرشپ کین انٹیگریٹ ڈیورس پیپل بائی انشورنگ سوشل جسٹس، ٹالرنس، دا رول آف لا، گڈ گورننس اینڈ ڈیموکریٹک پلورلزم. دنیا میں بہت سارے ملکوں کو مسائل ہیں نیشنل انٹیگریشن کے، لیکن اگر وہ اچھی لیڈرشپ دیں، وہ اپنے لوگوں کو مینج کر لیتے ہیں. وہ ان کو سوشل جسٹس دیتے ہیں، ٹالرنس دیتے ہیں، رول آف لا ہوتا ہے، گورننس اچھی کرتے ہیں، ڈیموکریٹک پلورلزم پہ وہ کام کرتے ہیں، اکنامک جسٹس دیتے ہیں، تب جا کے وہ مینج کر لیتے ہیں. پاکستان quest for national integration would remain elusive unless the bottom top approach is adopted where a sense of belonging to the country evolves the grassroots level. جب تک کہ ہمارے دل کے اندر پروونشلزم بستا رہے گا، نیشنل انٹیگریشن نہیں ہوگی. اور نیشنل انٹیگریشن تبھی ہوگی جب ہم اپنے ملک کی بات کریں گے، ہم اپنے ملک کا سوچیں گے، نہ کہ اپنے صوبے کا، اپنے شہر کا سوچیں گے. ایک جنرل تھاٹ تو یہ کہتا ہے کہ ہمیں اپنی گھر سے، اپنے شہر سے، اپنے صوبے سے محبت ہے، لیکن پاکستان سے محبت سب سے امپورٹنٹ رہتی ہے. دا گورنمنٹ شوڈ میک نیو پروونسز آن ایڈمنسٹریٹو بیسز رادر دین این ایتھنو لنگوسٹک بیسز. گورنمنٹس کو بنانے چاہیے لیکن ایتھنو لنگوسٹک بیسس پہ نہیں، بلکہ آپ کی ایڈمنسٹریٹو بیسس پہ. کیئر فار دا ریسورسز آف دا کنٹری اینڈ پرسوئنگ اے سوفسٹیکیٹڈ اپروچ وز those who are different in race, language, class, religion and sect will go a long way in promoting what is called Pakistani. ہمیں ان ساری چیزوں کو اپنے ریسورسز کے اندر مینج کرتے ہوئے، لینگویج، کلاس، ریلیجن، سیکٹس کو مینج کرتے ہوئے پروموٹ پاکستانی کو کرنا ہے، پنجابی کو نہیں، سندھی کو نہیں، بلوچی کو نہیں، پشتون کو نہیں، پاکستانی کو کرنا ہے. The public must be made aware of the rights and must be educated through media on how to avoid ethnic conflict and focus on national cause. ہماری پبلک جو ہے اس کو اویئر کیا جائے، ایجوکیٹ کیا جائے. ایجوکیٹ نئی نسلوں کے لیے، اویئر جو اس وقت کی موجودہ نسلیں ہیں جو الٹریٹ ہیں ان کو، تھرو کمپینز، تھرو میڈیا، کہ آپ کو پاکستانیت پہ کام کرنا چاہیے، نیشنل انٹرسٹ پہ کام کرنا چاہیے، نیشنل انٹیگریشن پہ کام کرنا چاہیے. Promoting the culture of merit in politics instead of favoritism and nepotism is also the essence of achieving the goal of national integration. وہی بات ہمارے فیوڈلز جو بیٹھے ہوئے ہیں، کیپٹلسٹ جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو کلرجی بیٹھی ہوئی ہے، ان سے جان چھڑوانی چاہیے. کوئی میرٹ آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے. ہمیں سی ایس ایس کے پیپر دے کے ایک سیٹ ملتی ہے، ان کو ایک سیٹ پیسے لگا کے کتنی دفعہ مل جاتی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.